जहन्नम के 7 दरवाजे हैं। हर दरवाज़ा अलग किस्म के गुनाहगार के लिए तैयार किया गया है। किसी दरवाजे के पीछे तकब्बुर और घमंड वाले होंगे, किसी के पीछे जुल्म और नाइंसाफ़ी करने वाले। कहीं वो लोग जो अल्लाह के अहकाम को जानते हुए भी जानबूझकर नाफरमानी करते रहे, और कहीं वो जो हक को पहचान कर भी उसे ठुकरा कर चले गए। हर दरवाज़ा एक अलग हिसाब, एक अलग अजाब और एक अलग अंजाम का ऐलान है। ये सिर्फ खौफ की बात नहीं, ये जिंदगी को संभालने का पैगाम है। ये सिर्फ एक कहानी नहीं, ये एक सख्त वार्निंग है। ये किसी की सोच या इमेजिनेशन नहीं, ये कुरान का सच्चा वादा है जो हर दौर के इंसान के लिए है। वो जगह जहां अल्लाह की नाफरमानी का अंजाम पूरी तरह जाहिर होता है, जहां घमंड, जुल्म और गुनाह किसी बहाने के बगैर अपना असली चेहरा दिखा देते हैं। ये सिर्फ आग का जिक्र नहीं, ये इंसान के लिए सोचने, रुकने और पलट आने का पैगाम है। अगर आज समझ लिया तो कल बच सकते हो, वरना कल सिर्फ अफसोस रह जाएगा। आज हम उस जगह की बात करेंगे जिसका नाम सुनकर भी दिल कांप जाता है, और ये बात है जहन्नम की। जहन्नम सिर्फ आग नहीं, ये अल्लाह का इंसाफ है। ये उन लोगों के लिए है जो हक जानकर भी उससे मुंह मोड़ लें। कुरान में जहन्नम का जिक्र बार बार आता है, इसलिए नहीं कि अल्लाह सिर्फ डराना चाहता है, बल्कि इसलिए कि इंसान रुक जाए, सोचे और अपना रास्ता ठीक कर ले। अल्लाह चाहता है कि बंदा गुनाह के अंधेरे से निकल आए, जुल्म और घमंड छोड़ दे और अपनी जिंदगी को हिदायत के नूर से रोशन कर ले। ये तस्करा सजा का नहीं, ये दावत है बचने की। ये खौफ नहीं, ये रहमत का दरवाजा है जो खुला है जब तक सांस चल रही है। जो समझ जाए उसके लिए जहन्नम सिर्फ एक वार्निंग है, और जो ना समझे फिर अंजाम भी उतना ही सख्त होता है। रसूल अल्लाह ने फरमाया, अगर एक पत्थर भी जहन्नम में फेंक दिया जाए तो वो 70 साल तक गिरता रहता है और फिर भी उसकी गहराई का अंत नहीं आता। ये सिर्फ गहराई का बयान नहीं, ये उस आग की इंतहाई सख्ती का इशारा है जहां गिरना रुकता नहीं और दर्द का सिलसिला खत्म नहीं होता। इस हदीस का मकसद डर पैदा करना नहीं, बल्कि इंसान को होशियार करना है कि जिस जगह की गहराई इतनी हो, उससे बचना ही असली अक्लमंदी है। दुनिया की आग जहन्नम की आग का सिर्फ एक हिस्सा है। जहन्नम की आग को 69 मर्तबा और भड़काया गया, यहाँ तक कि वो 70 मर्तबा ज्यादा तेज कर दी गई। ये वो आग नहीं जो सिर्फ जिस्म को जलाती है, ये दिलों को भी जला देती है और रूह तक असर करती है। दुनिया की आग से इंसान बच जाता है, लेकिन जहन्नम की आग से अल्लाह की रहमत के बगैर कोई पनाह नहीं। इस बयान का मकसद डराना नहीं, बल्कि ये याद दिलाना है कि जिस आग को हम दुनिया में बर्दाश्त नहीं कर सकते, उससे 70 गुना ज्यादा तेज आग से बचने का रास्ता आज भी खुला है। तौबा, ईमान और अल्लाह की तरफ लौट आना। इस आग का फ्यूल सिर्फ लकड़ी या चीजें नहीं होंगी, बल्कि इंसान और पत्थर होंगे। वो लोग जिन्होंने हक को जानकर भी ठुकरा दिया, और वो बुत जिन्हें अल्लाह के मुकाबले में खड़ा किया गया। वहां का खाना ज़क़ूम होगा, एक ऐसा दरख्त जो जहन्नम की गहराइयों से निकलेगा, जिसके फल देखने में भी शयातीन के सर जैसे होंगे। जब भूख मजबूर करेगी तो उसे खाना पड़ेगा, लेकिन वो खाना राहत नहीं देगा। इतना कड़वा और जहरीला होगा कि पेट में जाकर आग बन जाएगा और लगेगा जैसे अंदर से चीजें फट रही हों। फिर उसके बाद उबलता हुआ पानी पिलाया जाएगा ताकि अजाब में मजीद इजाफा हो। ये जो चीज़ दुनिया में चंद लम्हों की लज्जत के लिए चुनी जाती है, उसका अंजाम वहां ला इंतहा तकलीफ बन सकता है। प्यास लगेगी, ऐसी प्यास जो हद से गुजर चुकी होगी। जिस्म का हर हिस्सा पानी को पुकार रहा होगा, और जब पानी मांगा जाएगा तो दिया जाएगा खौलता हुआ पानी।
جو چہرے کے قریب آتے ہی اس کی تپش سے روح کانپ اٹھے گی، وہ پانی جو نہ صرف ہونٹوں کو جلا دے گا بلکہ چہرے کو گلا کر رکھ دے گا، اور جب گلے سے نیچے اترے گا تو اندر تک سب کچھ جلا دے گا۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، گناہگار زنجیروں میں جکڑے ہوئے ہوں گے، ان کے ہاتھ، گردن اور جسم بوجھل بندھنوں میں قید ہوں گے، نہ بھاگ سکیں گے نہ چھپ سکیں گے۔ جب انہیں جہنم کے قریب لایا جائے گا تو جہنم خود چیخ اٹھے گی، جیسے بھوکی آگ اپنا شکار دیکھ کر بھڑک اٹھتی ہے۔ اس کی آواز ہی اتنی ہولناک ہوگی کہ دل دہل جائیں گے اور گناہگار پہلے ہی خوف سے ٹوٹ جائیں گے، جبکہ عذاب ابھی شروع بھی نہیں ہوا ہوگا۔ یہ منظر صرف عذاب کا نہیں بلکہ اس سچ کا اظہار ہے کہ گناہ اپنی زنجیر خود بن جاتا ہے اور انسان اپنے اعمال کا قیدی بن کر اپنے ہی انجام کی طرف کھنچا چلا جاتا ہے۔ جہنم میں سخت دل فرشتے ہوں گے، ایسی مخلوق جو نہ رحم جانتی ہے نہ جذبات کو دیکھتی ہے۔ وہ صرف اللہ کے حکم پر چلتی ہے، نہ ایک لفظ کم نہ ایک قدم زیادہ۔ نہ انہیں کسی کی چیخ ہلا سکتی ہے، نہ کسی کی فریاد انہیں روک سکتی ہے۔ وہاں جب گناہگار اپنا انجام دیکھیں گے تو چیخ اٹھیں گے، یا اللہ ہمیں واپس بھیج دے، ہم اس دفعہ عمل کریں گے، ہم سدھر جائیں گے۔ مگر وہ لمحہ دعا کا نہیں ہوگا، وہ لمحہ حساب کا ہوگا۔ وقت گزر چکا ہوگا، موقع ختم ہو چکا ہوگا، اور واپس جانے کا دروازہ ہمیشہ کے لیے بند ہو چکا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے جواب ملے گا، اب کوئی واپسی نہیں۔ وہ دروازہ جو دنیا میں کھلا تھا اب ہمیشہ کے لیے بند ہو چکا ہوگا۔ وہ موقع جو بار بار دیا گیا اب ہاتھ سے نکل چکا ہوگا۔ یہاں تکبر کرنے والے ہوں گے جو خود کو سب سے اوپر سمجھتے رہے۔ یہاں جھوٹ بولنے والے ہوں گے جو سچ کو جانتے ہوئے بھی جھوٹ کا ساتھ دیتے رہے۔ یہاں ظلم کرنے والے ہوں گے جو کمزور کو کچل کر اپنی طاقت کا نشہ کرتے رہے۔ آج نہ کوئی سفر باقی ہے، نہ کوئی بہانہ، نہ کوئی دوسرا موقع۔ جو بویا گیا تھا آج وہی کاٹا جا رہا ہوگا۔ نہ موت ہوگی نہ زندگی سکون والی، نہ ختم ہونے کا خوف ختم ہوگا نہ عذاب سے نجات ملے گی۔ وہاں زندہ رہنا بھی رحمت نہیں ہوگا بلکہ سزا بن کر محسوس ہوگا۔ سب سے ہلکا عذاب بھی اتنا سخت ہوگا کہ دماغ ابل اٹھے گا، سوچ کا ہر کونا جلا دے گا، عقل حیران ہوگی، زبان گونگی اور دل خوف سے بھر جائے گا۔ نہ مرنے کی اجازت ہوگی نہ جینے کا سکون۔ شیطان بھی اس دن اپنے فالوورز سے برات کا اظہار کرے گا۔ وہ کہے گا، میں نے تمہیں مجبور نہیں کیا تھا، صرف بلایا تھا اور تم خود میرے پیچھے چل دیے۔ اللہ کبھی ظلم نہیں کرتا، نہ کسی پر زیادہ بوجھ ڈالا جاتا ہے، نہ کسی کے ساتھ ناانصافی ہوتی ہے۔ جو دنیا میں غلط راستہ چنتا رہا آخرکار اسی راستے کا انجام دیکھے گا، اور جو سمجھ گیا پلٹ آیا اس کے لیے اللہ کی رحمت ہمیشہ کھلی رہی۔ اب بھی وقت ہے، اب بھی توبہ کا دروازہ بند نہیں ہوا۔ جب تک سانس چل رہی ہے اللہ کی رحمت پکار رہی ہے۔ نماز، توبہ، انصاف اور رحمت یہ صرف الفاظ نہیں، یہ جہنم سے بچاؤ کا زندہ راستہ ہیں۔ ایک سجدہ، ایک سچی توبہ، ایک ظلم سے رک جانا قسمت بدل سکتا ہے۔ یہ ویڈیو ڈرانے کے لیے نہیں تھی، یہ دھمکی نہیں، یہ ایک نرمی بھری آواز ہے جو آپ کو جگانے کے لیے ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو لائک اور شیئر کریں تاکہ یہ سبق اوروں تک بھی پہنچے۔
اگر آپ چاہتے ہیں میں ایسے اور قرآنی واقعات سنیمیٹک سٹائل میں لاؤں تو چینل کو سبسکرائب کریں۔ دعا: یا اللہ ہمیں انصاف کی قوت عطا فرما، ہمارے دل سیدھے رکھ اور ہمیں اپنے حوالے رکھ۔ آمین۔